वेलकम बैक। खानेवाल की तहसील कबीरवाला में मखदूमपुर इंटरचेंज के करीब मुसाफिर बस ट्रेलर से जा टकराई। हादसे में बस हॉस्टेस जाँ बहक और 6 मुसाफिर शदीद जख्मी हुए। रेस्क्यू एहलकारों ने बस काट कर अंदर फंसे अफराद को निकाला। जाँ बहक बस हॉस्टेस की लाश और जख्मियों को सिविल अस्पताल कबीरवाला मुंतकिल कर दिया गया। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक लाहौर से मुल्तान जाने वाली बस और ट्रेलर के दरमियान पेश आया। हादसा ड्राइवर की गफलत और नींद के बायस पेश आया, जबकि रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि हादसा धुंध के बायस पेश आया। पंजाब में धुंध के बायस मोटरवेज के 3 सेक्शंस बंद कर दिए गए। मोटरवे M2 लाहौर तक कोट मोमिन, मोटरवे M3 फैजपुर से रजाना तक, मोटरवे M5 मुल्तान से सक्खर तक और मोटरवे M11 लाहौर से सियालकोट तक बंद कर दिया गया। तर्जुमान मोटरवे का कहना है कि ड्राइवर हजरात फॉग लाइट्स लाजमी इस्तेमाल करें। लाहौर समेत पंजाब भर में सर्दी की शिद्दत के साथ धुंध का सिलसिला भी जारी है। हद निगाह में कमी के बायस मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। मजीद मौसम का अहवाल बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे ख्वाजा रमजान मजीद। तो लाहौर समेत पंजाब भर में शदीद सर्दी के लहर के साथ साथ अब धुंध का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। लाहौर समेत पंजाब के बेशतर अजला में धुंध के बायस हद निगाह कम होना शुरू हो चुकी है और हद निगाह कम होने के बायस मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस को तमाम तर ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। दर्जा हरारत की अगर बात की जाए तो शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 20 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। ताहम महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आइंदा चंद रोज़ तक मौसम इसी तरह से सर्द और खुश्क रहेगा और धुंध का सिलसिला भी बरकरार रहेगा। जी, कराची में सर्दी की लहर जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक सुबह के औकात में शहर के मज़ाफ़ात में धुंध की कैफियत है। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं अपने नुमाइंदे आसिफ खान से। जी आसिफ। जी बिल्कुल, कराची में सर्दी की लहर जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज कराची में मौसम दिन में खुश्क, रात में सर्द रहेगा, जबकि सुबह के औकात में शहर के मुख्तलिफ इलाकों में खासकर जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं, मैदानी इलाके हैं, वहाँ पर धुंध की कैफियत है और वहाँ हद निगाह 2500 मीटर है। सुबह का वक्त है, इस वक्त जो दर्जे हरारत है वो 14 डिग्री सेंटीग्रेड है। 7 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवा चल रही है, जबकि हवा में नमी का तनासुब 90% है। दिन में जो दर्जे हरारत रहेगा वो 28 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। दिन में जो हवा चलेगी वो 15 से 20 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चलेगी। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची में फिलहाल बारिश का कोई इम्कान नहीं है, ताहम आने वाले दिनों में सर्दी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की आशिकाबाद के आलमी अमन फोरम में अहम मुलाकातें। ईरानी, रूसी, तुर्क, ताजिक सदूर से तबादला ख्याल किया गया। सदर प्यूटिन ने काफ़ी देर शहबाज शरीफ का हाथ थामे रखा। वज़ीर-ए-आज़म से ताजिक और किर्गिज़ सदूर की भी गैर रस्मी मुलाकातें हुईं। वज़ीर-ए-आज़म ने तुर्कमानिस्तान में यादगार गैर जानिबदारी का दौरा भी किया। फूल रखे। एक्स पर अपने बयान में तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से अहम मुलाकात पर अपनी खुशी का भरपूर इजहार किया। दहशत गर्दी का नया खतरा अफगान सरजमीन से उठ रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खबरदार कर दिया। अजगाबाद में आलमी फोरम से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, आलमी बरादरी अफगान तालिबान रजीम पर दबाव डाले। तालिबान रजीम अपनी सरजमीन से दहशत गर्दों को ख़त्म करने की जिम्मेदारी पूरी करें। वज़ीर आज़म ने कहा, दोस्त ममालिक ने मुस्तकिल जंगबंदी की कोशिश की। अफगान रजीम के साथ सूरत हाल अब भी नाजुक मरहले में है। मशरकी बैतुल मक़दस के इलाके शेख जरा में इसराइल के अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे नरवा के हेडक्वार्टर्स पर हमले की शदीद मज़म्मत। पाकिस्तान समेत 8 मुस्लिम मुल्कों के वज़राए ख़ारजा ने मुश्तरका बयान में कहा है, अक़वाम मुत्तहिदा के इमदादी इदारे को सहूलत फराहम इसराइल की ज़िम्मेदारी है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा इस्लामाबाद के मुताबिक पाकिस्तान, मिस्र, इंडोनेशिया, उर्दन, कतर, सऊदी अरब, तुर्की और मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़राए ख़ारजा ने कहा है, अक़वाम मुत्तहिदा के रिलीफ एंड वर्क्स एजेंसी बराए फ़लस्तीनी मुहाजिरीन को काम करने दिया जाए। कई दहाइयों से आलमी इदारा अहम किरदार अदा कर रहा है। लाखों फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों को तहफ़्फ़ुज़, तालीम, सेहत, समाजी खिदमात और हंगामी इमदाद फराहम कर चुका है। नरवा के मैंडेट में 3 साल की तोसी उसके अहम किरदार पर आलमी एतमाद का इजहार है। इसराइली हमला आलमी कवानीन की सरी खिलाफ वर्जी है। आलमी अदालत इंसाफ ने वाज़ेह किया था, इसराइल नरवा की सरगर्मियों में रुकावट नहीं डाल सकता। पाकिस्तान की वर्चुअल ईस्ट टेक्नोलॉजी में बड़ी कामयाबी। आलमी ब्लॉक चेन कंपनी बाइनेंस के साथ जदीद मालियाती टेक्नोलॉजी पर अहम मुआहदा कर लिया है। MOU पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट में शफाफियत, लिक्विडिटी और आलमी सरमायाकारी के दरवाजे खोलने की तरफ बड़ा कदम करार दिया जा रहा है।
वज़ीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक कहते हैं 9 मई पर फैज़ हमीद वादा माफ गवाह बन सकते हैं। 200 से ज़ायद हसास मकामात पर हमला मामूली बात नहीं, ये वाक़या अंदरूनी हाथ के बगैर मुमकिन नहीं लगता। ऐन मुमकिन है फैज़ हमीद सुल्तानी गवाह बनकर सारी कहानी सुनाते। ये बात दुरुस्त है, शायद वादा माफ गवाह बन जाए जनरल फैज साहब? 200 से जायद हसास मकामात जो कि आम शहरियों को नहीं पता ये कैसे पॉसिबल हुआ। अफसोसनाक वाकया ये जो 9 मई का हुआ, ये एक इंटरनल हैंड ही था। फर्दर जो एक इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस ऑन गोइंग है और वो अपनी जबान से ही तमाम तर मामला हो सकता है और ये ऐन मुमकिन है वो बता दें 9 मई के हवाले से। अगर वो अपनी टेल टेल करते हैं और अपना वादा माफ गवाह बनने वाले जो बात है या सुल्तानी गवाह बनने वाली जो बात है वो ऐन मुमकिन है। फैज हमीद अगले केस में बानी पीटीआई के खिलाफ शवाहिद और गवाही देने जा रहे हैं। सब बताएंगे कि वज़ीर आज़म की तरफ से क्या हिदायत मिली, 9 मई को क्या क्या हुआ। सेनेटर फैसल वावजा की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू, कहा बानी पीटीआई के खिलाफ घेरा तंग होता जा रहा है, हमें इंतजार करना होगा फैज हमीद क्या शवाहिद और गवाही देते हैं। उनके शवाहिद ब्लैक एंड वाइट होंगे, उनको कोई चैलेंज नहीं कर सकता, उनकी सजा में कोई कमी नहीं हो रही। जब आप मुल्क के साथ गद्दारी करते हैं, फौज के साथ गद्दारी करते हैं, तो सिर्फ सजाएं 2 ही होती हैं, या उम्र कैद 14 साल या सजाए मौत। जो फैज हमीद के केस चल रहे हैं उसमें नेक्स्ट केस में वो शवाहिद देने जा रहे हैं फैज हमीद साहब इमरान खान साहब के खिलाफ। एज प्राइम मिनिस्टर उनको क्या ऑर्डर मिलते रहे और 9 मई के मुताबिक क्या क्या होता रहा। इमरान खान साहब के शिकंजे में कसता हुआ नजर देखते हूँ। जब वो शवाहिद देंगे फैज हमीद साहब और गवाही देंगे, हमें शवाहिद का इंतजार करना होगा कि फैज हमीद साहब वो शवाहिद और गवाही देते क्या हैं। रियासत को जो उन्होंने गालियां दी हैं, जान से मारने की धमकियां दी हैं, खुर्रम ज़ीशान सेनेटर, उसकी सेनेटरशिप में नहीं देख रहा। शेख वकास उनकी सियासत नहीं देख रहा। -1 पीटीआई ने खुद कर दिया है। अर्जी नाअहल नालायक सीएम, उन्होंने भी मेरा लीडर मेरा कायद 10 सेकंड की वीडियो साइड पर वो भी कह रहे हैं बातचीत। फैज हमीद की सजा में कोई कमी पेशी नहीं हो रही। फैज हमीद के एविडेंसेस इज गोइंग टू बी ब्लैक एंड व्हाइट। स्पाई चीफ था वो, उसको तो कोई चैलेंज कर ही नहीं सकेगा। ऑन टॉप ऑफ 14 साल, उसमें तो कोई कमी नहीं आ रही। अब बात आ रही है सजाए मौत की, खुदा न खास्ता आती है अगले केस में, तो वो एक्सपेक्ट करेंगे मुझे उसमें भी 14 साल हो जाए। अगर 14 साल आती तो कहेंगे 12 साल हो जाए। ठीक हो गया फैसल वाला तो साहब। उसमें तो कोई क्लैरिटी, और वो दूसरों का फंदा भी अपने हिस्से में पूरा क्यों लेंगे और दूसरे को क्लीन चिट क्यों दे देंगे? नहीं देंगे वो। 9 मई और आर्मी चीफ की तैनाती के वक्त लॉन्ग मार्च में फैज हमीद का बहुत अमल दखल था। वो दोनों वाक़यात के डायरेक्टर थे। अंदाजा है फैज हमीद का सियासी मुदाखलत का केस मिलिट्री कोर्ट में ही चलेगा। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू बोले, फैज हमीद के साथ सियासतदान और सियासी जमातों का भी ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में ही होगा। ये भी बताया वज़ीर आला दहशत गर्दी के खिलाफ एक्शन और अफगानों की वापसी में हायल ना हुए तो केपी में गवर्नर राज नहीं लगेगा। मेरा अंदाज़ा है कि 9 मई के वाक़यात हैं और उससे पहले जो एक लॉन्ग मार्च हुआ था जब आर्मी चीफ की तैनाती होनी थी, इनमें जो है वो फैज़ हमीद साहब का बहुत अमल दखल था और पीटीआई की जो लीडरशिप है टॉप लेवल की, वो फैज़ हमीद साहब के साथ राब्ते में थी और फैज़ हमीद साहब ही शायद उस लॉन्ग मार्च के भी जो है वो डायरेक्टर थे और 9 मई के वाक़यात में भी उनका हाथ था। तो अगर वो प्रोसिक्यूशन होती है फैज़ हमीद साहब के ख़िलाफ़, इन इल्ज़ामात में केस चलता है, तो लाजमी बात है कि उनके साथ जो सियासतदान मुलव्वस थे उनको भी वो एक के तौर पे जो है वो प्रोसिक्यूट किया जाएगा। ज़ाहिर है कि मिलिट्री कोर्ट में चलेगा। चीफ मिनिस्टर केपी के अगर 2 चीज़ों में हायल ना हुए तो कोई गवर्नर राज जो है वो नहीं लगेगा। दहशत गर्दी से मुतल्लक जो फेडरल गवर्नमेंट की और फौज की पॉलिसी है उसमें वो हायल ना हो। दूसरा ये है कि वो किसी सूरत भी अफगानिस्तान के लोगों की उनके मतलब जो पॉलिसी है फेडरल गवर्नमेंट की कि उनको वापस भेजा जाए, उसमें वो रुकावट ना डाले। नवाज शरीफ और मरियम नवाज के साबिक तर्जुमान मोहम्मद जुबैर का कहना है कमर बाजवा शदीद नाराज होना शुरू हो गए थे। उनका कहना था मरियम नवाज को चुप करा दें तो सब ठीक हो जाएगा। दी रिपोर्टर्स में बात करते हुए साबिक गवर्नर सिंध ने कहा कमर बाजवा का ख्याल था नून लीग के मीडिया सेल से सारी प्लानिंग होती है। कमर बाजवा ने खुद मेरी फैज हमीद से मुलाकात कराई। कमर बाजवा किंग मेकर बनना चाहते थे। उन्होंने नवाज शरीफ के खिलाफ फैसले करवाए ताकि बानी पीटीआई के लिए रास्ता हमवार किया जा सके।
قمر باجوہ اور فیض حمید بالکل ایک پیج پر تھے۔ ایک کسی سے میری ملاقات بھی کروائی تھی اس وقت کہ جی آپ جا کے ایکسپلین کریں، کنفرم بات کر رہا ہوں جنرل فیض سے۔ جنرل باجوہ شدید ناراض ہونا شروع ہو گئے تھے مریم نواز کے حوالے سے۔ انہوں نے خود کہا کہ جی اس کو اگر اس کی زبان اگر بند کروا دیں تو سب معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ میڈیا سیل تھا اور وہ کہتے تھے ساری پلاننگ بیٹھ کے وہاں سے ہوتی ہے۔ وہ کنگ میکر بننا چاہتے تھے۔ الیکشن ہو رہے 2018 میں، اگر وہ ان کا کام پورا کر دیں گے جو انہوں نے کیا نواز شریف کا ججمنٹ کے تھرو، جو بھی سزائیں ملی تھیں اس کا کوئی بیسس نہیں تھا، اور وہ اگر سزائیں دلوا دیں گے تو عمران خان تو خود ان پر ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہوگا اینڈ ہیل ایمرج ایز دی کنگ میکر۔ جنرل باجوہ نے 2022 مارچ میں ایک تقریر کی تھی، انہوں نے یہ اعتراف کیا پبلک ایک سیمینار میں بات کرتے ہوئے کہ یہ ایک حقیقت ہے کہ فوج پالیٹکس میں پچھلے 70 سال سے انوالو رہی ہے، جو کہ ایک غیر آئینی عمل ہے۔ ڈی جی آئی ایس آئی کیا خود سے سب کچھ کر سکتا ہے؟ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ ایک ڈائریکشن ہوتی ہے۔ فیض حمید اینڈ جنرل باجوہ ور آن سیم پیج ایگزیکٹلی، بالکل، چاہے وہ کورٹ کے کیسز تھے نواز شریف کے، مریم نواز کے اور پی ایم ایل این لیڈرز کے۔ اپنے اور پرائے کی پہچان رکھنا ہے پر پرایوں پر بھروسہ نہیں کرنا۔ نون لیگ کے قائد نواز شریف نے کہا ہے اصولوں پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، الیکشن میں ٹکٹ دینے کے لیے پکے ساتھیوں کو دیکھنا ہے۔ لاہور میں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے عہدیداروں سے گفتگو میں مزید کہا فضا بہت اچھی ہے، الیکشن میں نتیجہ بھی اچھا آنا چاہیے۔ آزاد کشمیر میں گلگت بلتستان اور این ایف سی کے تحت فنڈز ملنے چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بات کروں گا۔ پیٹرولیم مصنوعات منگل سے 11 روپے 85 پیسے فی لیٹر تک سستی ہونے کا امکان ہے۔ اوگرا قیمتوں سے متعلق پیر کو سفارش کرے گا۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد پیٹرولیم ڈویژن نئی قیمتوں کا اعلان کرے گا۔ ذرائع نے بتایا ہے پیٹرول 36 پیسے فی لیٹر اور ڈیزل 11 روپے 85 پیسے فی لیٹر سستا ہونے کا امکان ہے۔ مٹی کا تیل 11 روپے 70 پیسے اور لائٹ ڈیزل 10 روپے فی لیٹر سستا ہونے کی توقع ہے۔ اوگرا کی جانب سے نئی قیمتوں سے متعلق ورکنگ مکمل کر لی گئی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ساتھ رہیے۔ پی ٹی آئی نے سیاسی کمیٹی کی از سر نو تشکیل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق سیاسی کمیٹی میں 23 اہم رہنماؤں کو شامل کیا گیا ہے۔ علی امین گنڈاپور، مراد سعید، شہباز گل، علی محمد خان کمیٹی سے آؤٹ ہو گئے۔ پی ٹی آئی رہنما گوہر علی خان، جنرل سلمان اکرم راجہ، فردوس شمیم نقوی، شیخ وقاص اکرم سیاسی کمیٹی میں شامل۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی، علامہ راجہ ناصر عباس، محمود خان اچکزئی، عمر ایوب، شبلی فراز، معین قریشی، ملک احمد خان بھچر، سجاد برکی، عالیہ حمزہ، جنید اکبر، حلیم عادل شیخ اور داؤد کاکڑ، خالد خورشید اور سردار قیوم نیازی بھی کمیٹی میں شامل۔ اسد کیسر، عامر ڈوگر، فوزیہ ارشد، کمل شوزب، لال چندی ملہی بھی کمیٹی میں شامل ہیں۔ پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی پارٹی کا اعلیٰ ترین فیصلہ ساز فورم ہوگا۔ پارلیمانی پارٹیوں کے لیے فالو کی جانے والی پالیسیز بھی کمیٹی مرتب کرے گی۔ کراچی میں نیو امیجنا روڈ کا شو روم پر فائرنگ پر مرکزی ملزم ایس آئی یو سے مقابلے کے بعد پکڑا گیا۔ زخمی بھتہ خور ریحان الدین سے 9mm پستول اور گولیاں برآمد ہوئیں۔ ایس ایس پی محمد عمران کے مطابق 2 بھتہ خور پولیس پر فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ ملزمان کی فائرنگ سے پولیس موبائل کو نقصان پہنچا، اہلکار محفوظ رہے۔ ملزم ریحان الدین وسیع اللہ لاکھو اور سمد کاٹھیاواڑی کے گروہ کا اہم کارندہ ہے۔ ملزم تاجروں سے بھتہ خوری میں ملوث تھا اور گروہ سرگنا کی ہدایت پر تاجروں کو فائرنگ کر کے خوفزدہ کرتا تھا۔ مفرور ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیمز تشکیل دی جا رہی ہیں۔ کراچی میں منشیات فروشوں کی سرپرستی کرنے کا الزام ایس ایچ او قائد آباد سمیت 3 اہلکار معطل، تحقیقات شروع کر دی گئیں۔ ایس ایس پی ملیر نے بتایا شاہ لطیف کے علاقے میں کارروائی کے دوران منشیات فروشوں کو منشیات سمیت گرفتار کیا گیا۔ ملزمان نے پولیس کے سامنے انکشاف کیا وہ قائد آباد پولیس کے افسر کو رشوت دیتے تھے۔ ایس ایس پی ملیر کے مطابق معطل اہلکاروں کے خلاف ایس پی ملیر تحقیقات کریں گے۔ گرفتار منشیات فروشوں سے پولیس حکام مزید تفتیش کر رہے ہیں۔ پیدل سڑک کیوں عبور کی؟ لاہور میں شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ شہری ارسلان کے خلاف مقدمہ پولیس کی مدیت میں تھانہ ڈیفنس سی میں درج کیا گیا۔ ایف آئی آر کے مطابق شہری ارسلان نے نواز شریف انٹرچینج پر رنگ روڈ پیدل کراس کیا۔ شہری کی کوتاہی کے باعث بڑا حادثہ رونما ہو سکتا تھا۔
ارسلان کو بعد میں ضمانت پر رہا کر دیا گیا۔ نوبل امن انعام یافتہ ایرانی انسانی حقوق کی کارکن نرگس محمدی کو مشہد سے گرفتار کر لیا گیا۔ نرگس محمدی انسانی حقوق کے معروف وکیل خسرو علی کردی کی برسی کی تقریب میں آئی تھیں۔ ان کے ساتھ کئی دوسری خواتین کو بھی حراست میں لیا گیا۔ نرگس محمدی طبی وجوہات کی بنا پر عارضی رہائی پر تھیں۔ ایرانی حکام کی جانب سے گرفتاریوں پر تاحال کوئی سرکاری بیان جاری نہیں کیا گیا۔ اور خبر دیں گے آپ کو چکوال سے، کوٹ قاضی کے قریب موٹر سائیکل کی سڑک کنارے کھڑے ٹینکر سے ٹکر، حادثے میں موٹر سائیکل سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے اور ترجمان ریسکیو کے مطابق جاں بحق افراد کی شناخت بلال اور فیصل کے نام سے ہوئی ہے۔ کوٹ قاضی کے قریب موٹر سائیکل کی سڑک کنارے کھڑے ٹینکر سے ٹکر آ گئی۔ حادثے میں موٹر سائیکل سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے اور ترجمان ریسکیو کے مطابق جاں بحق افراد کی شناخت بلال اور فیصل کے نام سے ہوئی۔ چکوال میں افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جہاں پر کوٹ قاضی کے قریب موٹر سائیکل کی سڑک کنارے کھڑے ٹینکر سے ٹکر ہوئی اور اس حادثے میں موٹر سائیکل سوار 2 افراد جاں بحق ہوئے، جبکہ ترجمان ریسکیو یہ بتا رہے ہیں کہ جاں بحق افراد کی شناخت بلال اور فیصل کے نام سے ہوئی ہے۔ کسٹمز انفورسمنٹ نے کوئٹہ میں کئی مقامات پر چھاپے مار کر 50 کروڑ روپے مالیت کا اسمگل شدہ سامان برآمد کر لیا۔ ایف بی آر کے مطابق برآمد اشیاء میں چھالیا، سگریٹ، چائنا نمک، بھارتی ادویات شامل ہیں۔ ضبط کی گئی چیزوں میں اسکمڈ ملک پاؤڈر، فاضل پرزے اور کھجور شامل ہیں۔ اور بات کریں موسم کے حوالے سے تو ملک کے شمالی علاقہ جات آج یخ بستہ ہواؤں کی لپیٹ میں رہیں گے۔ کشمیر، گلگت بلتستان، دیر، چترال، سوات میں موسم شدید سرد اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کراچی، کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد، پشاور سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ پنجاب کے مختلف اضلاع میں صبح دھند چھائے رہنے کی توقع ہے۔ برطانیہ کے شاہ چارلز سوم نے عوام کو اپنی بیماری سے متعلق آگاہ کر دیا۔ ایک ویڈیو پیغام میں شاہ چارلز نے اپنے کینسر کے مرض، اس کی تشخیص اور علاج سے متعلق بتایا۔ انہوں نے کہا کہ قبل از وقت تشخیص نے میرا علاج آسان بنایا۔ برطانیہ کے عوام بھی کینسر اسکریننگ پروگرام میں حصہ لیں اور وقت سے پہلے تشخیصی عمل سے فائدہ اٹھائیں۔ شاہ چارلز کا پیغام کینسر کے خلاف مہم کا حصہ ہے۔ صحرا میں دھول اڑاتی گاڑیوں کا دنگل، جھل مکسی ڈیزرٹ جیپ ریلی کا کوالیفائنگ راؤنڈ مکمل ہو گیا۔ پریپیئرڈ کیٹیگری سے 23 اور سٹاک کیٹیگری سے 25 ڈرائیوروں نے کوالیفائی کر لیا۔ پریپیئرڈ کیٹیگری میں جیند ہوت پہلے نمبر پر رہے۔ دفاعی چیمپئن فیصل شادی خیل نے مقررہ فاصلہ 1 منٹ 34 سیکنڈ میں طے کر کے کوالیفائی کیا۔ ریلی میں آج سٹاک کیٹیگری کے مقابلے ہوں گے۔ پی ایس ایل کی مقبولیت یورپ، امریکہ اور مشرقی وسطی میں بڑھ رہی ہے۔ 2 نئی ٹیمز کے لیے بڈ جمع کرانے کی ڈیڈ لائن بڑھا رہے ہیں۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا ایکس پر پیغام، کہا ڈیڈ لائن 1 ہفتہ بڑھا دی، 22 دسمبر تک بڈ جمع کرائی جا سکتی ہے۔ نئے اونرز کو پی ایس ایل فیملی میں خوش آمدید کہنے کے لیے پرجوش ہیں۔ انڈر 19 ایشیا کپ میں شاہینوں کی شاندار شروعات۔ پہلے میچ میں ملیشیا کو 297 رن سے روند ڈالا۔ دبئی میں ملیشین ٹیم 346 رنز کے تعاقب میں 48 پر ڈھیر ہو گئی۔ قومی ٹیم اپنا اگلا میچ اتوار کو روایتی حریف بھارت سے کھیلے گی۔ نیشنل گیمز کے مختلف کھیلوں کے فائنل راؤنڈ مکمل ہو گئے۔ میڈیکل کی جنگ میں پاکستان آرمی نے سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ ویمنز اسکواش میں زینب خان، مینز میں نور زمان کامیاب رہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔